लगी, आपको ये कैसे पता चल गया? फरमाया क़ाल नब्बानी अल अलीम अल खबीर, मुझे ये वो खबरें देने वाले ने ये बात बताई है। अब वो बात बताने का जिक्र कुरान में नहीं है। यहां से एक खवारिज भी समझ ले जो मुनकर हदीस हैं, वो कहते हैं सिर्फ रसूलुल्लाह को उसी का पता होता है जो जिब्रील लेकर आता है। यहां जिब्रील का कोई जिक्र नहीं है, कुरान में भी उसका जिक्र नहीं है, पर हुजूर फरमा रहे हैं मुझे अल्लाह ने बता दिया। तो माना ये निकला कि जिब्रील के बगैर भी अल्लाह मुस्तफा को कुछ बताता है, और वो मुस्तफा के पास मुस्तफा की अमानत होती है। वह आरफ बाद, अगर वो चाहे तो बताएं और चाहे तो ना बताएं। तो ये इल्म की एक वो किस्म भी है जो मुस्तफा के पास अपनी जात के लिए खास होती है। अब दूसरी आयत, ये सूरह माइदा की 15वीं आयत है। अल्लाह ताला फरमाता है या अहलल किताब कद जाअकुम रसूलुना युबय्यिनु लकुम कसीरम मिम्मा कुंतुम तुख्फूना मिनल किताबी व याफू अन कसीर, कि ये रसूल तुम्हारे पास आए, जब ये रसूल तुम्हारे पास आए तो ये तुम्हें बयान करते हैं, खोल खोल कर बयान करते हैं। कसीरम मिम्मा कुंतुम तुख्फूना मिनल किताब, बहुत सी वो बातें जो तुम छुपाते हो ना उनको ये जाहिर कर देते हैं। अब अगला जुमले का ताल्लुक मेरे मौजू से है, वह याफू अन कसीर, और बहुत सी वो बातें हैं, कसीर का लफ्ज है, वह याफू अन कसीर, बहुत सी जाहिर फरमा देते हैं और बहुत सी वो हैं जो रख लेते हैं, उनसे दरगुजर फरमाते हैं। बस वो तुम्हारा कुछ लिहाज कर जाते हैं तो वो जाहिर नहीं फरमाते। इसका मतलब हुआ कि मुस्तफ़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास इल्म के कई बर्तन हैं, उनमें से बहुत से बर्तन तो वो हैं जो मुस्तफ़ा ने सबको अता फरमा दिए, और कुछ वो हैं जो खास मुस्तफ़ा के लिए हैं, और हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने किसी मसलहत की बयान पर बुनियाद पर अल्लाह ताला की इजाजत से उनका इजहार नहीं फरमाया, जैसे सूरह तहरीम में है और इस सूरह माइदा की तफसीर में है। अब मैं कुरान करीम से वो आपको इशारा बताऊं कि जिससे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए ये मिलता है कि उनको क़यामत का इल्म था। ये सूरह जिन है, इसकी आयत को मैं यहां से पढ़ रहा हूं, 24 से लेकर 27 तक ये तमाम आयत। नहीं जी, नहीं पता था। हत्ता इज़ा रअू मा युअदून फसयअलमून मन अदअफु नासिरन व अक़ल्लु अददा, यहां तक जब ये लोग क़यामत के दिन के देख लेंगे जिसका उनसे वादा किया जाता है, तो तब उनको मालूम हो जाएगा कि मददगार किसके कमजोर और कितने हैं। सुभान अल्लाह, ये मानते नहीं है क़यामत को, मगर जब ये क़यामत को देखेंगे तो इनको एक तो ये एतबार आ जाएगा क़यामत है, हक है, और दूसरा नासिरन व अक़ल्लु अददा, इनको ये पता चल जाएगा कि किन के मददगार ज्यादा हैं और किन का कोई मददगार नहीं है और वो कमजोर हैं। क्यों? इनके मददगार कुफार के वहां पर होंगे शयातीन, इनके मददगार होंगे काहिन, इनके मददगार होंगे जिन्नात, इनके मददगार होंगे बुत जिनके अंदर जान डालकर उनको जिंदा करके लाया जाएगा। इसकी तमाम आयात की मैं तलावत कर चुका हूं, कुरान शरीफ की वो जो आयात हैं। इनके मददगार वो होंगे अदाफ, वो कमजोर होंगे, वो इनकी कोई मदद नहीं कर सकेंगे। लेकिन नासिरा, कुछ मददगार वो भी होंगे जो मदद करेंगे, मजबूत मददगार होंगे। खवारिज कहते हैं कोई क़यामत के दिन किसी के काम नहीं आएगा। अल्लाह फरमाता है जब वो आएगा तो पता चलेगा कि आएगा कि नहीं आएगा। आने वालों के आएंगे काम और बेईमानों के कोई काम नहीं आएगा। क्यों? इनके कौन मददगार हैं जो आएंगे। यहां से वो इशारा जो मैं आपको बता रहा हूं कुरान करीम में कि अल्लाह ताला के हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इसका इल्म था। यहां से इल्म क़यामत की बात शुरू हो रही है। आगे फरमाया जा रहा है कुल इन अदरी अकरीबुम मा तुअदून अम यजअलु लहु रब्बी अमदा, तुम ये फरमाओ कि अदरी मैं अंदाजे से नहीं जानता। अदरी का मतलब अंदाजा है। अगर मुझे टाइम मिला तो मैं अदरी के लफ्ज पर थोड़ी सी गुफ्तगू करूंगा अदरी का, लेकिन सिर्फ इतना समझ लें, लुगत की किताबें देख लें, इसका मतलब होता है अंदाजा, गैस से कोई बात करना। यानी जो कंघी होती है ना उसको अरबी में मिद्रा कहते हैं, यानी वो अंदाजे से जुओं को तलाश करती हैं। तो कहा जा रहा है कि मैं मिद्रा वाली वो इल्म जो है ना, अंदाजों, चक्कों, अटकल पचुओं से अंदाजा लाना, उन अंदाजों से मुझे ये नहीं पता कि करीब उम्मा तुअदून अम यजअलु लहु रब्बी अमदा, कि वो करीब आ गया, यानी उन अंदाजों के इल्म से मुझे नहीं इल्म। यानी इल्म के पहले क़यामत की बात हुई, फिर उसके वक़्त की बात हुई, फिर उसकी नफी की बात हुई। किस इल्म से? दरायत वाले इल्म से, उससे मुझे नहीं पता। हाँ, आलिमुल गैब फला युज़हिरु अला गैबिही अहदा, वो गैब जानने वाला है,
وہ اپنے غیب پر کسی کو اطلاع نہیں فرماتا، کسی کو مسلط نہیں فرماتا، الا من ارتضی من رسول، ہاں جس رسول پر وہ راضی ہو۔ اب اگر میں جو بتا رہا تھا نا اشارہ قرآن کو قیامت کا ہے، اب بات قیامت کی ہو رہی ہے، پھر عالم الغیب کی بات ہو رہی ہے، پھر اس کا اظہار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ہو رہا ہے، تو معنی یہ نکلا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے علم عطا فرمایا تھا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو قیامت کا علم تھا۔ اگر یہ بات نہیں تھی تو پھر ان تمام آیات کا کیا مطلب ہوا کہ پہلے قیامت کا علم، پھر اس کی نفی کرائی گئی ذاتی علم سے، اٹکل پچو والے علم سے، اور پھر کہا گیا الا من ارتضی من رسول۔ تو یہاں سے یہ اشارہ ملتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ علم عطا فرمایا تھا۔ کوئی آدمی یہ کہے کہ ممکن ہے کہ یہ کہہ دے کہ یہ بات کیسے ہے، آپ نے کہہ دی، یہ کس طرح سے آپ نے نکال لی یہ بات؟ نہیں، یہ بات میں نے نہیں نکالی، یہ قرآن میں ہے، اور 1400 سال سے جب سے قرآن نازل ہوا ہے ان آیتوں سے محدثین نے یہی باتیں سمجھی اور بیان کی ہیں۔ اب میں محدثین کے آپ کو نام بتاتا ہوں۔ علامہ ابن حجر اسقلانی کا وہ نام ہے کہ جو مانا جاتا ہے۔ علامہ ابن حجر اسقلانی وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الرُّوحِ کی تفسیر میں یوں بیان کرتے ہیں، ابھی وہ جو ہے نا حضور علیہ السلام کو روح کا علم تھا یا نہیں، اس پر میرا خیال انشاءاللہ اس کے بعد والی بات اس کے اوپر بھی ہوگی کہ روح کا علم بھی اللہ تعالیٰ نے حضور علیہ السلام کو عطا فرما دیا تھا۔ اسی آیت کی تفسیر میں علامہ ابن حجر اسقلانی فرماتے ہیں کہ امام ابن جریر الطبری، اللہ اکبر، امام ابن جریر الطبری نے مختلف روایات نقل کی ہیں کہ وہ کہتے ہیں، اور حافظ سیوطی نے، علامہ قرطبی نے، جتنے محدثین گزرے وہ کہتے ہیں کہ معلوم ہوتا ہے، اور امام راضی نے تو اس استدلال کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو قیامت کے وقوع کا، یعنی کس دن، کس تاریخ، کس مہینے، کس سال کو واقعہ ہوگی، اس کا علم عطا فرما دیا تھا، مگر اس کے ظاہر کرنے کی اجازت نہیں تھی۔ اب یہ میں نہیں کہہ رہا، اٹھائیں فتح الباری، اٹھائیں علامہ عینی کا، تو چلو حنفی ہونے کی وجہ سے اس کو تو خوارج مانتے نہیں ہیں، ابن حجر اسقلانی کو تو مانتے ہیں نا، امام طبری کو تو مانتے ہیں نا، قرطبی کو تو مانتے ہیں نا، اٹھائیں ان کی تفاسیر اور دیکھیں کہ اظہار کی اجازت نہ تھی مگر اس کا علم اللہ تعالیٰ نے ان کو عطا فرما دیا تھا۔ ہاں جہاں قرآن میں نفی آئی ہے وہ لفظ کے ساتھ آئی ہے وما یدریک لعل الساعۃ، کہ تو نہیں جانتا، وہ درایت کی نفی ہے، یعنی اپنے اندازے سے نہیں جانتا، اپنے اٹکل سے نہیں جانتا، ہاں اس کے خدا کے بتانے سے جانتا ہے۔ تو یہاں سے یہ بات آ گئی، اور حدیث تو بے شمار ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ کی توفیق سے یہ میں نے یہاں سے آج بات شروع کی تھی کہ علم قیامت ایک تو مشرک مانتے نہیں تھے، پھر انہوں نے کہا اگر تو سچا نبی ہے تو بتا، انہوں نے اس بات پر بات کر دی۔ یہاں وہ ان کو بتانا نہیں چاہیے تھا، ایک تو خدا کے رازوں میں راز تھا، اور عند اللہ کی بات بھی میں نے کر دی، جہاں اشارہ تھا وہ بھی میں نے عرض کر دیا، محدثین کے اقوال بھی میں نے عرض کر دیے۔ اب آخر میں ایک امام بخاری کی حدیث سن لیں، اس کو کتاب الرؤیا میں امام بخاری لائے ہیں، وہ یہ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کسی نے ایک خواب بیان کیا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ابھی خواب کی تعبیر نہیں بتائی، تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں اس کی تعبیر بتاؤں؟ آپ نے فرمایا بتا دیں۔ حضرت ابو بکر صدیق نے اس کی تعبیر بتا دی۔ جب آپ نے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف دیکھ کر انہوں نے دیکھا جیسے شاگرد استاد کی طرف دیکھتا ہے، اگر استاد کی موجودگی میں کوئی